बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मुलतवी किए, उस मामले को लेकर तूफान आ चुका है। 2 दिन पहले मैंने एक वीडियो की थी, आपको बताया था कि सोमवार वाले दिन से सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक तूफान बरपा होगा। पंजाब और केपीके के जो इलेक्शंस को मुलतवी किया गया, इस मामले को लेकर बहुत हंगामा खेजी आएगी और आज वो हंगामा खेजी आ गई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस केस की समाअत हुई, इस अहम तरीन केस की समाअत हुई। केस की समाअत मुलतवी होने के फौरन बाद 2 जजेस का 27 सफात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला आ गया। उस तफसीली फैसले ने इस पूरे मामले के अंदर एक अफरा तफरी पैदा कर दी। लेकिन दिलचस्प खबर यह है कि पीडीएम की हुकूमत का पूरा प्लान नाकाम हो गया। ताकतवरों का वो पूरा प्लान जो इलेक्शंस को मुलतवी करने के लिए बनाया गया था, वो पूरा प्लान नाकाम हो गया। गुज़िश्ता 3-4 महीनों से जो कोशिश की जा रही थी कि पंजाब और केपीके के इलेक्शन मुलतवी हो जाएं, 3-4 महीनों से तमाम तर जोर लगाया जा रहा था कि किसी तरीके से इलेक्शन ना हो। आज इस केस की समाअत के पहले दिन ही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स, मूड, बॉडी लैंग्वेज, अंदाजा हो गया कि 30 अप्रैल से एक दिन भी आगे इलेक्शन नहीं जा सकते। ये जो नया फड्डा शुरू हो गया है, इस पर की कानूनी हैसियत क्या है, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस धमाका खेज समाअत के अंदर क्या हुआ, कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट एक्सक्लूसिव तफसीलात जो हैं वो मैं आपको बताता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के जो आज केस के अंदर रिमार्क्स थे, उसने बता दिया कि इस केस का फैसला क्या आने जा रहा है। गो के इस समाअत के मुलतवी होने के फौरन बाद 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने जो इख्तलाफी नोट लिखा है, उस इख्तलाफी नोट के बाद नून लीग मरियम नवाज शरीफ बड़ी खुशी मना रही है, मिठाइयां बांटी जा रही हैं। लेकिन इस सारे मामले में उल्टी गेम हो चुकी है। वो कैसे, मैं आपको बताता हूं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क से शुरू करते हैं। उन्होंने रिमार्क दिए कि जब सदर मुमलिकत ने तारीख दे दी आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक, 30 अप्रैल को पंजाब में इंतखाबात हों, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का दायरा इख्तियार क्या है कि वो सदर मुमलिकत के अहकामात को ना माने। यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या खुद को सदर मुमलिकत से ऊपर समझता है? सदर मुमलिकत के अहकामात ना मानने का जवाब क्या है? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकला ने कल तक का टाइम मांगा कि हम आपको इस पर कल तक जो है वो जवाब देंगे। बहरहाल ये समाज जो है वो कल तक हो गई मुलतवी। उसके फौरन बाद 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदुखेल के इख्तलाफी नोट आ गए। अब मामला क्या है? मामला यह है कि जब पंजाब और केपीके के इंतखाबात करवाने के लिए अज खुद नोटिस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने लिया था, तो यह बुनियादी तौर पर वो बेंच था जिसके अंदर 9 लोग थे, 9 रुकनी बेंच था। यानी जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह भी मौजूद थे, जस्टिस जमाल खान मंदुखेल भी मौजूद थे, जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब भी मौजूद थे और जस्टिस याया अफरीदी भी मौजूद थे। ये जो 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान हैं, जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब, इन्होंने खुद को बेंच से अलग कर लिया। ये जो बाकी 2 रह गए, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदुखेल, ये भी बेंच से इनको अलग कर दिया गया बकौल उस टाइम के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो सेक्रेटरी हैं, यानी जो यूं कह लीजिए जो रजिस्ट्रार ऑफिस है सुप्रीम कोर्ट का, उसने इन दोनों को बेंच से अलग कर दिया। पीछे रह गए थे 5 जजेस जिन्होंने 3-2 के हिसाब से फैसला सुनाया कि पंजाब और केपीके के अंदर इंतखाबात 90 दिन में होने चाहिए और सदर मुमलिकत जो है वो इन इंतखाबात की तारीख देंगे। आज जो इख्तलाफी नोट आया, उसके ऊपर पूरी नून लीग, पूरी पीडीएम, ताकतवर इदारे और तमाम वो लोग जो इलेक्शन नहीं चाहते, उन्होंने खुशियां मनाना शुरू कर दी। मैं आपको इसमें 2-3 चीजें बताता हूं। पहले मैं आपको 2 ट्वीट्स बताता हूं इरशाद भट्टी साहब का। बेशुमार इसके ऊपर कानूनी माहिरीन जो है वो राय दे रहे हैं, लेकिन मैं आपको 2 कानूनी पहलू इस पे बता देता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने इख्तलाफी नोट लिखा है, उसकी कानूनी हैसियत नहीं है। इख्तलाफी नोट कभी भी फैसला नहीं होता। यानी अगर आप किसी फैसले के अंदर इख्तलाफी नोट लिखते हैं तो वो फैसला नहीं होता। फैसला वो कानून वो होता है जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला होता है, दरअसल वो कानून होता है। इख्तलाफी नोट कभी भी कानून नहीं होता। यानी अगर उन्होंने किसी फैसले से इख्तलाफ किया है तो वो हरगिज कानून नहीं है, वो हरगिज उस फैसले का हिस्सा नहीं है। अच्छा, इस मामले के अंदर बड़ी दिलचस्प बात है, इरशाद भट्टी ने अभी से आपसे कुछ देर पहले एक बड़ी जबरदस्त बात की है। मैं चाहता हूं कि मैं आपको वो दिखाऊं। इरशाद भट्टी कहते हैं
کہ جب 4 جج صاحبان بینچ سے الگ ہو گئے، یعنی جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس جمال خان مندوخیل، اطہر من اللہ صاحب اور یحییٰ افریدی صاحب، جب 4 جج صاحبان بینچ سے الگ ہو گئے تو ان کی رائے بینچ کا حصہ کیسے؟ مطلب آج ہمارے ہاں ریفرینڈم ہو اور بنگلہ دیش کہے کہ ہماری رائے بھی شامل کریں، یعنی یہ بڑی زبردست ارشاد بھٹی نے بات کی ہے کہ جب 4 معزز جج صاحبان اس بینچ کا حصہ نہیں ہے، جو بینچ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے تشکیل دیا ہے، وہ بینچ کا حصہ نہیں رہے، تو اب انہوں نے جو اختلافی نوٹ لکھا تو وہ فیصلے کا حصہ کیسے ہو گیا؟ فیصلہ تو ان لوگوں کا مانا جائے گا جن 5 معزز جج صاحبان نے اس پورے کیس کو سنا، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکلاء کو سنا، حکومت کے وکلاء کو سنا، تحریک انصاف کے وکلاء کو سنا، وہ انہوں نے جو فیصلہ دیا دراصل فیصلہ تو وہ ہے۔ اب چونکہ ان 4 ججز نے ایک اختلافی نوٹ لکھ دیا تو نون لیگ اور پوری پی ڈی ایم اور طاقتوروں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اب یہ فیصلہ 3-2 کا نہیں ہے، یہ 4-3 کا ہو گیا، یعنی 4 ججز نے اس فیصلے کی حمایت کی کہ پنجاب اور کے پی کے اندر 90 دن میں انتخابات نہیں ہونے چاہیے، 3 ججز نے کہا کہ جناب ہونے چاہیے۔ اب معاملہ پھنس گیا، لیکن میں آپ کو بڑی زبردست بات بتاؤں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ تمام تر معاملات الٹے پڑنے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے خلاف یہ جو پورا پلان کیا گیا ہے، یہ پورا پلان الٹا پڑ گیا ہے شہباز شریف کی حکومت کو۔ جو پنجاب اور کے پی کے اندر الیکشن ملتوی کرنے کی کوشش کی گئی تھی، وہ پوری کوشش ناکام ہو گئی ہے۔ اگلے 2-3 دن کے اندر آپ کو ایسی ایسی خبریں سننے کو ملیں گی۔ پہلی تو میں آپ کو بات بتا دوں کہ یہ جو اختلافی نوٹ آیا ہے، اس سے جو سماعت شروع ہوئی ہے، یعنی آج جس کا پہلا دن تھا، اس کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑنے جا رہا۔ یہ 5 رکنی بینچ ہے، میں نے صبح سپریم کورٹ کے باہر سے آپ کو اپڈیٹ کیا تھا، پوری سماعت میں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر سنی، 5 رکنی لارجر بینچ ہی سنے گا۔ ان 4 معزز جج صاحبان نے جو بھی اختلافی نوٹ لکھا ہے، ان کا اختلافی نوٹ یہ جو آج تحریک انصاف نے پیٹیشن دے کر سماعت شروع کروائی ہے، اس کے اوپر کوئی اثرات نہیں ہوں گے۔ میں بار بار اپنی ویڈیوز میں بتا رہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو پہلے از خود نوٹس لیا تھا، اس کی مینٹینیبلٹی کے اوپر سوالات تھے، اسی وجہ سے سپریم کورٹ نے اس دفعہ از خود نوٹس نہیں لیا، چونکہ سپریم کورٹ کو اس بات کا اندازہ تھا کہ اگر ہم از خود نوٹس لیں گے تو دوبارہ یہ سوال اٹھا دیا جائے گا کہ جناب سپریم کورٹ آف پاکستان کا تو دائرہ اختیاری نہیں ہے۔ اس وجہ سے سپریم کورٹ نے انتظار کیا، تحریک انصاف گئی، تحریک انصاف نے جا کر درخواست جمع کروائی، شیخ رشید نے جا کر درخواست جمع کروائی، اور اب یہ سارا معاملہ جو ہے وہ شہباز شریف کی حکومت کے گلے پڑ گیا ہے۔ اگلے 2-3 دنوں کے اندر، یعنی کل منگل کا دن ہے، کل الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکلاء نے آ کے دلائل دینے ہیں، بدھ والا دن عین ممکن ہے کہ جمعرات یا جمعے تک یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ جو 5 رکنی بینچ ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ بھی میں آپ کو قانونی ماہرین کی رائے دے رہا ہوں کہ عین ممکن ہے کہ 5-0 سے 5-0 سے یہ فیصلہ آئے گا۔ یعنی وہ جو از خود نوٹس تھا، وہ تو یہ تھا کہ جناب سپریم کورٹ اس معاملے پر از خود نوٹس لے نہیں سکتا، اس معاملے کو پیچھے چھوڑ دیں۔ صدر مملکت نے آئین کے مطابق تاریخ دے دی، صدر مملکت کی تاریخ کو نہیں مانا گیا، اب تحریک انصاف چلی گئی سپریم کورٹ میں، سپریم کورٹ نے اب تحریک انصاف کی درخواست کے اوپر سماعت کرنی ہے، وہ سماعت کا پہلا دن تھا۔ کل سے آپ کو اس معاملے کے اندر بڑی کلیئرٹی نظر آئے گی، کچھ بھی نہیں ہوگا، 90 دن کے اندر انتخابات ہوں گے، میں آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔